खुदा यीशु मसीह में आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और शुक्रगुजार भी हूँ आप सबके जुड़े रहने का कि आप हमारे साथ जुड़े रहते हैं और इस चैनल इस प्लेटफॉर्म के वसीले से आप कलाम को सुनते, दूसरों के साथ शेयर भी करते और फिर अपने फीडबैक से भी ज़रूर मुझे आगाह करते। इसके लिए मैं दिल की गहराइयों से आपकी शुक्रगुजारी करता हूँ। मैं बताना चाहता हूँ कि ज़रूर जो लोग नए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, ज़रूर हमारी प्रीवियस जो वीडियोस हैं आप उनको भी देखें ताकि आपको आसानी से जो हमने एक लड़ी शुरू की है आपको उसकी समझ आ सके। और दरख्वास्त करूँगा जो लोग नए हैं ज़रूर इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को भी दबाएं ताकि जो भी हमारी नई आने वाली वीडियो है सबसे पहले जो है उसका लिंक आप तक पहुँचे। सो ज़रूर इस लिंक को दूसरों के साथ भी बांटें, दोस्तों के साथ, फैमिली फ्रेंड्स के साथ और इसी तरह से आप उन लोगों के साथ भी जो मसीह से दूर हैं। हम नहीं जानते कि शायद ये एक वीडियो उनकी ज़िंदगी को बदल दे और मसीह से उनका मेल करा दे। गॉड ब्लेस यू। अजीजों, एक बार फिर से आप सबको रोज़ों की सीरीज के 5वें पैगाम में खुशामदीद। जी हाँ, मैं इस सफर पर गौर कर रहा था, ये आज हमारा 5वां पैगाम है और इस मौजू पर जब हम 5वें पैगाम को सुनने लगे हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि भी हमने कुछ भी नहीं सीखा क्योंकि मौजू बड़ा गहरा है और 5, 10, 15, 20 पैगामात में हम इसको सीख नहीं सकते। हाँ, तजर्बे के साथ साथ हमें ज़रूर मदद मिलती है कि हम इस मौजू की डेप्थ तक तो नहीं, लेकिन हम इसकी जो बेसिक चीज़ें हैं हम उनको सीख पाएं। मेरी ख्वाहिश है कि इन पैगामात इस सीरीज़ के वसीले से हम इसके जो बाइबली इसका तस्वर है रोज़े का हम उस पर बात कर सकें। हमने गुज़श्ता पैगाम में हकीकी रोज़े का हिस्सावल पर हमने बात की है। इसको हमने 2 हिस्सों में तकसीम किया है और पहला हिस्सा हम सुन चुके हैं। जिन्होंने नहीं सुना, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक हम लगा देंगे, आप जरूर पहले उसको सुनिएगा। और फिर आज हम इसके दूसरे हिस्से में दाखिल हो गए और आज हम दूसरे हिस्से पर हकीकी रोज़ा क्या होता है हम इस पर बात करेंगे। आइए इस मौजू को सीखने के लिए बाइबल मुक़द्दस में से हम एक आयत की तिलावत करते हैं जो हवाला हम पहले भी पढ़ रहे थे, यशाया चैप्टर 58 और उसकी वर्स जो है वो 4। लिखा है जी, देखो तुम इस मकसद से रोज़ा रखते हो कि झगड़ा रगड़ा करो और शरारत के मुक्के मारो। बस अब तुम इस तरह का रोज़ा नहीं रखते हो कि तुम्हारी आवाज़ आलमे वाला पर सुनी जाए। खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने और कबूल किए जाने पर उसकी खास बरकत हो। अजीजों, रोजे का मकसद जरूर होना चाहिए, मगर मकसद के साथ साथ इसको मकबूल होना भी जरूरी है। और याद रखिएगा, जब तक रोजे का मकसद नहीं होगा रोजा मकबूल भी नहीं होगा। रोजा वही मकबूल है जिसका कोई मकसद है, जिसका कोई पर्पस है। और आप जानते हैं कि हमने पर्पस और फास्टिंग पर भी बात की है, जरूर उसको भी सुनिएगा जिन्होंने नहीं सुना। ये ऐसे ही है जैसे आप अदालत में अपना केस ले गए हैं और केस का कोई मकसद नहीं है। जज आपको कहेगा भाई आप क्यों आए हैं, आप क्या चाहते हैं, मैं किस चीज के बारे में आपका केस जो है वो फैसला सुना। वकील कहेगा कि मैं लड़ूं कैसे आपका जब कोई मुद्दा ही नहीं है। तो याद रखिएगा, मुद्दा और मुद्दई दोनों में होना जरूरी है। और जब रोजे की हम बात करते हैं तो रोजा रखना जरूरी है, रोजा जो रख रहा है उसका होना जरूरी है, रोजा किस काम के लिए रख रहा है वो काम भी होना जरूरी है। और चौथी बात कि किस को सुना रहा है वो भी जरूरी है, आबिद भी जरूरी होता है जिसकी इबादत की है। और याद रखिएगा, इबादत में इस चीज को हमें याद रखना है कि जब तक माबूद नहीं है जिसकी आप इबादत कर रहे हैं, जब तक, और मैं हमेशा कहता हूँ कि जब तक आपके साथ कोई दूसरा शख्स मौजूद नहीं है आप गुफ्तगू कैसे कर सकते हैं। ये ऐसी ही है, एक और मिसाल के आपने कॉल किसी को मिला दी है और आपको नहीं पता मैंने बात क्या करनी है और आप बात करते जा रहे हैं, एक जगह पर आकर अगला शख्स जरूर पूछेगा भाई मकसद क्या था, क्यों आपने फोन किया है। तो आप चाहे यही कहें कि वैसे ही हालचाल पूछने के लिए किया है, लेकिन एटलीस्ट वो भी एक मकसद था कि आपने उसका हाल पूछने के लिए फोन किया। अजीजों, यहाँ पर मैं जरूर बताना चाहूंगा पहली बात कि हकीकी रोजा वो है जिसका कोई मकसद है। लिखा हुआ है
دیکھو تم اس مقصد سے روزہ رکھتے ہو. پہلی بات کہ روزے کا مقصد ہونا ضروری ہے, وہ حقیقی روزہ ہے. کچھ لوگوں سے سوال کیا جاتا ہے کہ آپ نے روزہ کیوں رکھا ہے؟ کہتے نہیں ہو جی سارے رکھ رہے سر, میں بھی رکھ لیا. یہ 40 روزے ہیں, ہم رکھ لیتے ہیں, ہم پر فرض ہے. اس لیے یاد رکھیے گا کہ روزے کا کوئی نہ کوئی مقصد ہونا چاہیے, تب وہ حقیقی روزہ ہے. دوسری بات لکھا ہے جھگڑا رگڑا کرو. مقصد کیا ہوتا ہے؟ جھگڑا رگڑا کرنا. اور میں کہتا ہوں کہ جھگڑا رگڑا ہم کیوں کرتے ہیں جبکہ پیٹ تو خالی ہوتا ہے؟ تو جھگڑنے کے لیے, لڑنے کے لیے تو ہمیں کئی مرتبہ ضرورت ہوتی ہے طاقت کی, توانائی کی. تو پھر کیوں لوگ روزے میں بھی جھگڑ رہے ہوتے ہیں, لڑ رہے ہوتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ پیٹ خوراک سے تو خالی ہوتا ہے, لیکن سینے میں نفرت, غصہ, حسد, برائی سب کچھ ہوتا ہے. ہم صرف پیٹ خالی رکھتے ہیں, ان برائیوں سے پھر بھی ہم بھرے ہوتے ہیں. روزہ صرف پیٹ کو خالی رکھنے کا نام نہیں ہے, حقیقی روزہ ان تمام برائیوں کو بھی خود سے دور کرنے کا نام ہے. ہمیں خدا ہمیں یہ سکھا رہا ہے آج اپنے کلام کے وسیلے سے کہ حقیقی روزہ وہ ہے جس کا مقصد ہو, اور دوسری بات کہ جس میں کسی قسم کی بھی کوئی چیز جو ہے وہ ہمارے جسم کا حصہ نہ ہو, جھگڑا رگڑا ہم نہ کریں. تیسری بات لکھا ہے اور شرارت کے موقع مارو. اب جو بھی بات ہے وہ ہے شرارت. ہم کئی مرتبہ روزے میں جو کام سنجیدگی میں نہیں کر رہے ہوتے نا, نہیں کر سکتے, وہ ہم شرارت میں کر جاتے ہیں. آپ چرچ میں دیکھیں, اگر کسی نے سنجیدگی میں وہ کچھ نہیں نہ کہہ سکتا تو وہ مذاق میں آ کر وہ بات کر جائے گا, لیکن اس نے کر دینی ہے. جو آپ کے دل میں ہے وہ اس نے کر دینا ہے کہ یہ میرے دل میں بات تھی. یاد رکھیے گا, اسی لیے کلام میں لکھا ہے کہ جب تم خدا کے گھر آؤ تو سنجیدگی سے آؤ. جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو تیسرا بڑا ہم جو ثبوت ہے وہ یہ ہے, اس اصول کو اپنا لیں کہ پھر ہمیں سنجیدہ ہونے کی ضرورت ہے اپنے معاملات میں, اپنی عبادت کے وقت میں, اور اپنے اس سارے مقصد کے لیے ہمیں سنجیدہ ہونا. ہم کئی مرتبہ روزے کا مقصد رکھ لیتے ہیں لیکن اس کے لیے محنت نہیں کر پا رہے ہوتے, نہیں کرتے, اور ہم سوچتے ہیں بس خدا کے ساتھ حضور رکھ لیا. میں کچھ بچوں سے ملا گزشتہ دنوں میں, تو انہوں نے کہا ہم آپ ہمارے لیے دعا کریں, ہم روزہ رکھ رہے ہیں پیپر کے لیے. تو میں نے کہا جی پیپر کے لیے روزہ تو رکھ رہے ہو, تو پڑھ بھی رہے ہو کہ نہیں؟ اور نہیں, روزے میں پڑھا کیسے جاتا ہے؟ میں بتانا آپ کو صرف یہ چاہ رہا ہوں کہ ہمیں اس کے لیے محنت بھی کرتے رہنے کی ضرورت ہے. چوتھی اور آخری بات لکھا ہوا ہے, پس اب تم اس طرح کا روزہ نہیں رکھتے ہو کہ تمہاری آواز عالم بالا پر سنی جائے. یاد رکھیے گا, ہماری آواز کیوں نہیں سنی جاتی؟ کیونکہ یہ 3 چیزیں نہیں ہوتی. روزے کا مقصد نہیں ہوتا, روزے میں ہم جھگڑا رگڑا کرتے ہیں, یعنی ہمارا پیٹ خوراک سے صرف خالی ہوتا ہے بلکہ باقی ساری برائیاں ہمارے اندر ہوتی ہیں. اور تیسری بات کہ ہم روزے میں سنجیدہ نہیں ہوتے, شرارت جو ہے وہ ہماری زندگی کا حصہ ہوتی ہے. اس لیے ہماری جو آواز ہے وہ عالم بالا پر سنی نہیں جاتی. یاد رکھیے گا, ہماری آوازیں زمین سے آسمان تک جانے کا بہترین ذریعہ خدا کے حضور حقیقی روزہ رکھنا ہے. ہمیں اس چیز کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ جب بھی ہم روزے کی حالت میں جو دعا ہم اس جگہ سے مانگیں گے وہ تبھی آسمان پر عالم بالا پر سنی جائے گی جب اس میں کوئی مقصد ہے, جب ہم سنجیدہ ہیں, اور جب ہم دنیا کی برائیوں سے الگ ہیں, اور ہم خدا کو قدرت والا مان کر, اپنا مالک مان کر, اپنا بادشاہ مان کر اس کے حضور میں حاضر ہو جاتے ہیں. پھر ہمارے روزے حقیقی روزے ہو جاتے ہیں. سو خداوند مجھے اور آپ کو یہ فضل بخش دے کہ ہم اس سارے روزوں کے سیزن میں, یاد رکھیے گا کہ سیزن بھی بغیر ریزن کے نہیں ہوتا, تو اس لیے اس سیزن کو مناتے ہوئے اس ریزن کو بھی یاد رکھیے گا کہ جو مسیح خداوند نے اپنی جان میرے رب کے لیے دی, اور موقع ہے کہ ہم حقیقی روزے کے مقصد کو تب سمجھ سکتے ہیں جب مسیح کو بطور نجات دہندہ قبول کریں گے. خداوند مجھے اور آپ سب کو اس کلام پر عمل کرنے کی توفیق بخش دے.